उलमा मेरे दाएं बाएं तशरीफ़ फरमाए। मेरी कुछ बख्ती है, थोड़ी देर पहले मैं कोटला नसीर में खिताब करके आया हूँ। कोई भी काम इस घराने से करते हुए एहसान न लगाया करो, शुक्र पड़ा करो, इन्होंने हमें इस काबिल बनाया। अपनी चोंच में पानी का कतरा लेकर जाता हुआ परिंदा नबी की इतनी तवील जलती हुई आग पे बुझाने के लिए जज्बे को देखकर हमें एक बहुत बड़ा पैगाम मिला। किसी ने पूछा, नबी की आग भी देख, अपना कतरा भी देख। वहीं रोक के कहता है, इसमें कोई शक नहीं, मेरा कतरा आग नहीं बुझा सकता, नाम तो वफादारों में लिखा जाएगा। ऐसी हस्ती अता की जो वजह तख्लीक के कायनात भी हैं, बकाए कायनात भी हैं। उन हस्तियों, मेहरबानी मैं जल्दी जल्दी पढ़ूंगा, टाइम नहीं है। उन हस्तियों में सबसे पहली हस्ती सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो हस्ती जिनको समझने के लिए अल्लाह होना जरूरी है या अली होना जरूरी है। उनके बाद वो हस्ती जिनका आज दिन मना रहे हो। मैं कभी इनके तशरीफ लाने पे गुफ्तगू नहीं करता, मैंने कभी अपना अकीदा मेंबर पे बयान ही नहीं किया। जिसका अकीदा अल्लाह उसको नसीब करे। हमें इनको जानने का हुक्म नहीं, इनको मानने का हुक्म है। ये कायनात अकीदत बड़ी अमा में है। अली का वास्ता जब तक दरमिया में है। अली और काबा दो ऐसे मुहतरम हैं लोगों, जो कशिश मकी में है वही मकाम में है। मेहरबानी मेहरबानी अर्ज कर रहा हूँ, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला शहंशाह अंबिया आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन, ख़ुसूसन अला सल्लल्लाहु फी कुल्लि मौजूद व नूरुल्लाहि फी कुल्लि मशहूद, हुज्जतुल्लाहिल मौजूद, रहमत दारैन अल मुहीत बिल मशरिकैन वल मग़रिबैन, मदीनतुल लिल मुसक़लैन, सिब्ज़ुल अस्रारिल अलिया, नूरुल अनवारिल जलिया, मिराजुल अक़ूल, मौसिलुल उसूल, अबिल वक्त व मौला ज़मान, शरीकल कुरान, मज़हरुल ईमान, कामिल कुफ्र व तुग़यान, ताफ़ी ज़ुल्म वल उद्वान, इमामुना व इमामुल इंस वल जान, साहिबुल असर वल अम्र ज़मान। दरूद पढ़े शहंशाह के ज़हूर। ज़ाहिर आले मोहम्मद, कायम आले मोहम्मद। और शाह जी आपको हुक्म था, मैं इसलिए छेड़ कर रहा हूँ, वक्त है नहीं। कायम आले मोहम्मद, मुंतकिम आले मोहम्मद, वारिस आले मोहम्मद, नूर आले मोहम्मद, बरकत आले मोहम्मद, मुसर्रत ईद आले मोहम्मद, तनवीर आले मोहम्मद, तौकीर आले मोहम्मद, ताबीर आले मोहम्मद, तस्वीर आले मोहम्मद, बकियतुल औलिया, बकियतुल औसिया, बकियतुल अंबिया, बकियतुल आइम्मा, बकियतुल्लाह फिल अर्ज़। घबराए हुए चेहरे इस तरह घबरा के सुन रहे हैं, जिस रैयत को अपने सरदार के अलकाब सुन के भी चेहरे घबरा जाएं, वो रैयत जाने फिर सरदार जाने। इस मुक़द्दस मिंबर का वारिस, ज़िक्र का वारिस, अलम का वारिस, झूले का वारिस, ताज़िये का वारिस, ज़ुल्जनाहों का वारिस, इन खूबसूरत चेहरों का वारिस, जो माने उसका वारिस, जो ना माने उसका भी वारिस। आज का जश्न किसकी ज़ेर सरपरस्ती हो रहा है? कोई जमीन पे काम खुदाबंद से मंसूब बगैर वारिस के नहीं होता। सुभान अल्लाह। राजन को अगर संभाल सके तो जुमला देने लगा होगा। अगर वारिस जरूरी ना होता, अल्लाह काबे में अली को ना बुलाता। मैं आज कर रहा था, लाइट चली गई, जुमला मैं फिर दोहराने लगा हूँ। ये कैसे तशरीफ लाते हैं, ये मेरा टॉपिक नहीं, मेरा हक भी नहीं। कोई भी अपने घर के आने वाले बच्चे के बारे में बात नहीं करता। मेरी क्या औकात है कि मुझ जैसा बंदा बात करे, ये आते कैसे है। पर एक बात जरूरी है, मोहम्मद के दामाद को आने के लिए, जमीन पे कदम रखने के लिए कम अज कम जो मकाम पसंद है उसे काबा कहते हैं। फरमाए किताब सरकार का सदके पढ़ बैठा हूं, किताब नहीं किताब है। किसी किताब में मैंने अभी तक कौन शादी नहीं पढ़ा कि शहजादी कौनैन जाते हुए बच्चे की तैयारी करके गई हो। अंदर के हालात में नहीं जानता, पढ़ के बैठो तो मेरी हिम्मत नहीं मैं बात कर।
پردے کی بات ہے، پردے میں رہنے دیں۔ پر ایک بات سب کو ماننی پڑتی ہے، جو شہزادہ یا شہزادی اس گھرانے کا زمین پہ تشریف لائے، ماں مصلی پہ بیٹھی ہوتی ہے، روزہ بھی قائم رہتا ہے۔ بس اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ بات کرنا مجھ جیسے کا بنتا بھی نہیں۔ مائیں گواہ ہیں، آپ بھی گواہ ہو، بچہ دنیا میں آنا ہو، پوری تیاری ماں کرتی ہے، چھوٹے چھوٹے گدھیلے بناتی ہے، تکیے بناتی ہے، چھوٹے چھوٹے کپڑے بناتی ہے، پہلے سے تیاری شروع کر دیتی ہے۔ آج کل تو توکل ختم ہو گیا، مشین پہ الٹرا ساؤنڈ پہ توکل بڑھ گیا، الٹرا ساؤنڈ سے پتہ چل جاتا ہے بچہ یا بچی ہے۔ تیاری کا انداز وہی ہوتا ہے، پہلے مخلوق کا توکل زیادہ ہوتا تھا، یہ نہیں پتہ ہوتا تھا کیا ہوگا، لیکن یہ پتہ ہوتا تھا جو ہوگا وہ ٹھیک ہوگا۔ توجہ، اب بچے کی تیاری بچے کی جنس دیکھ کے کی جاتی ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ تیاری انشاء جی کی جاتی ہے۔ لیکن کیا کہنے آئے نہیں آپ کے کتابوں کے مطابق امیر المومنین کی ماں کوئی تیاری کر کے اندر نہیں گئی، بس ایک بات جو سامنے لکھی ہے وہ یہ ہے، جب باہر آئی بالباس علی کو لے کے آئے۔ میری دوسری تقریر ہے راجن پور شہر میں، نہ میں عقیدہ پہلے بیان کر گیا، نہ میں اب بیان کروں گا، نہ میں کبھی بیان کروں گا۔ عقیدہ نہیں جو زبان سے بیان ہو، عقیدہ کردار سے نظر آتا ہے۔ علماء بعد میں آئے، میں نے ایک دعا منگوائی ہے، میں دعا ان کی موجودگی میں پھر منگوانے لگا۔ خداوند عالم ہمارے ان عقیدوں کو بلند فرما، ہم نے لڑ لڑ کے اپنی توانائیاں ضائع کر دی، ہم سمجھ ہی نہیں سکے اس گھرانے کا ہم پہ کرم کتنا ہے، اتنا بلند کر عقیدہ ہمیں نہ بتانا پڑے ہم علی والے، ہمیں دنیا دیکھ کے کہ اگر یہ علی والے ہیں ان کا علی کیسا ہوگا۔ پرنس یقین کیجئے آنے والا دور بڑا مشکل ہے، یا ہمیں شناختی کارڈ سے کہنے میں علی والا، یا ہمیں عباس لگا کے کہنے ہم علی والے۔ آنے والا دور بڑا مشکل ہے، پریکٹیکل آگے کہیں گے لوگ کہ آج صرف پاس ثبوت ہے۔ علماء کی موجودگی میں جناب عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے ایک بات کر کے امیر کائنات پہ آتا ہوں۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام نے دو بندے بھیجے تھے، نام ایک صادق ایک صدیق، شاجی دو بندے بھیجے تھے کسی ایسی جگہ پہ جہاں کا بادشاہ اور وہاں کے لوگ کافر تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، لیکن اللہ کے اس نمائندے نے دعا کر کے ان کو بھیجا تھا۔ تشریف لے گئے، پہلے ایک صاحب ملے، کہا کہاں سے آئے ہو؟ کہا اللہ کے نبی عیسیٰ نے بھیجا ہے۔ کہا کیا ہے تمہارے پاس؟ کا حق، گہری بات ہے اور ضرور کیجئے گا، بھول لو آپ کی مرضی، بعد میں اس پہ نہ سوچو آپ کی مرضی، فی الحال غور ضرور کیجئے گا۔ کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ کا حق، کا دلیل کیا ہے؟ کہ ہم معذوروں کو ہاتھ پھیر کے دعا کر کے ٹھیک کر دیتے ہیں۔ پر اس قصص الانبیاء کہ معذوروں کو ہاتھ پھیر کے جو چل پھر نہیں سکتے ان کو ٹھیک کر دیتے ہیں، کہا یہ ہے ہمارے عیسیٰ کے دین کے حق ہونے کی دلیل۔ انہوں نے کہا اتنی بڑی بات کر گئے، آؤ نا میرا پہلے بچہ ہے 25 سال ایج ہے، پہلے تو اس کو ٹھیک کرو نا۔ بچے کو لے 25 سال سے گھر بیٹھا، نہ چل سکتا نہ پھر سکتا ہے، ہاتھ مارا، صادق اور صدیق دو حواری ہیں جناب عیسیٰ کے، ہاتھ مارا، بندہ چلنا شروع ہو گیا۔ کہنے لگا سلام ہے، تیرا نبی بھی حق، تیرے نبی کا دین بھی حق ہے۔ ہائے ہائے، تیرا نبی بھی حق، تیرے نبی کا دین بھی حق۔ بات پہنچی پورے شہر میں، انہوں نے کہا دو بندے ہیں صادق اور صدیق۔ کہا کیا ہے؟ کہا ان کے پاس ایک دین ہے اللہ کے نمائندے کا۔ کہا ان کے پاس اس دین کی طاقت کیا ہے؟ ارمان افسوس یہ ہے قوم شیعہ سے جوڑنے کے لیے آیا ہوں، اللہ کرے سید ہونے کا حق دنیا میں ادا کر جاؤ۔ خدا کی قسم آج ہم اتنے بڑے عزادار بن کے بھی دنیا کو کہتے ہیں دعا تو کر رہے ہیں، ہمیں سمجھ ہی نہیں آئی، ایک دوسرے کو کہتے ہیں دعا کر دعا کر، یعنی اتنے کمزور ہیں ہمیں اپنے آپ پہ یقین ہی نہیں ہے۔ سوچنا فکر کرنا راجن پر خبر پھیل گئی، جن کے پاس دلیل کیا ہے انہوں نے کہا دو بہت بڑی دلیلیں ہیں۔ انہوں نے کہا کیا؟ کہا معذوروں کو ٹھیک کر دیتے، اندھوں کو بھی آنکھیں دے دیتے۔
इतनी बड़ी ठोस दलील। कुछ चंद बंदे ठीक होना शुरू हो गए। अंधों को आंखें मिलना, हाथ फेरते थे आंखें आना, माजूरों को हाथ फेरते थे, शाजी दुआ करते थे, माजूर चलना शुरू कर देते थे। बात फैलते फैलते बादशाह तक पहुंची। बादशाह ने बुलवाया दोनों को, कहा कहां से आए हो? कहा फला जगह से आए। कहा किसको मानते हो? कहा ईसा को। कहा दलील क्या है? कहा तेरे मुल्क में करके आए हैं। आपकी खामोशी को सलाम। साथ बैठा था मुशीर, उन्होंने कहा बादशाह तेरी बादशाह खतरे में जाने वाली है, तेरा दीन भी खत्म, जो तू ये बुतों वाला दीन है ये खत्म, ये कोई और अर्श वाले खुदा की बात करते हैं। अगर पकड़ो इनको, बंद करो कैद में, कैद में बंद। बहुत बड़ा जुमला है, संभालने की कोशिश करना। जनाब ईसा को पता चला, कैद में चले गए। सादिक और सिद्दीक अपने एक और हवारी को भेजा। तारीख में सलूम लिखा नाम, सलूम भी है सैलूम भी है। जाओ, ये पहुंचा, इसने अपने अंदाज से जाके तबलीग शुरू की। तबलीग करते करते कहते हैं जी बात सुनो, मैं बुतों का पुजारी हूं, मुझे अपने बादशाह से मिलाओ। बादशाह ने कहा ये तो हमारे मकसद का बंदा है, इसको ले आओ, करीब है। हाँ जी, तू भी बुतों का पुजारी, हम भी बुतों। मैंने कहा जी मैं बुतों का पुजारी। कैसा कर, वो बुत है वहां जाके इबादत कर। कहने लगा ठीक है। वहां गया, साथ कैद खाना था, सादिक और सिद्दीक बंद थे। जो ही मुलाकात हुई, कहते पता तुम क्यों कैद हुए हो? ईसा का पैगाम था मोहब्बत से पैगाम देना, तुमसे कहीं गलती हो गई है। जवानों के लिए मैसेज अल्लाह करे पैगाम पहुंच जाए। पर कुछ अर्सा गुजारा, कहने लगा जी मैं अब बाहर निकल रहा हूं, तुमने अपने आप को जाहिर नहीं करना, जरा देखिएगा किस खूबसूरत अंदाज से ये दीन को फैला रहे, और हमारा अंदाज भी देखिए हम कैसे फैला रहे। कहा मैं जा रहा हूं बादशाह के पास। बादशाह मुझे इजाजत, बहुत अच्छा रहा मेरी इबादत, मैंने बुतों की बड़ी पूजा की, बड़ी इबादत अच्छी रही। कहने लगा तुम हमारे पीर भाई हो, तुम्हारी कोई ख्वाहिश हो तो बताओ। उन्होंने कहा ख्वाहिश एक ही है, ये पूछना था ये जो दो बंदे कैद थे इनका कसूर क्या था? कुछ इरफान के मोती भी ले लिया करो, यही मौके होते हमारे पास, और तो मौके नहीं होते जिनके जरिए हम आप तक मैसेज पहुंचा सके। का कसूर क्या? मौलाना थोड़ी देर मोबाइल बंद करते, थोड़ी देर तवज्जो रखें, जो कि बैठे भी फ्रंट सीट पे मेरे सामने है, मेरे लिए काबिल एहतराम है, मेरी बार बार तवज्जो आपकी तरफ जा रही है, आप बाद में गुफ्तगू देखते रहिएगा, कमाल जुमले हैं। कहा काम होने का कोई काम नहीं, सिर्फ एक काम बता दो, बंदे कैद हैं, उनका कसूर क्या है? कहते हैं वो नया दीन लेके आए हैं, अर्श वाले खुदा को मनवाना चाहते हैं। तो बादशाह फिर उनके पास कोई दलील भी है जो दावा करते हैं, काम अंधों को ठीक करते हैं, माजूरों को ठीक करते हैं। बोला बड़ा दरबार, मखलूक खचा खच भरी है, दोनों सादिक और सिद्दीक आ गए। किस्सा कौन सुना रहा है? मोहम्मद का बेटा। आपकी मर्जी है यार, जिस अंदाज से सुनो। रसद बुखारी तो मैं नहीं सुना, रसद बुखारी को क्या पता। तो बोला खचा खच दरबार आ रहा है। बादशाह समझाने का अंदाज देखिए। बादशाह इनका कसूर, उन्हें कहीं से खुद पूछो। हाँ जी क्या मामला है तुम्हारा? काम अल्लाह के नबी ईसा की तरफ से आए हैं, अर्श वाले खुदा की बात करते हैं। उन्हें कहा तुम्हारे पास ताकत क्या है? सलूम कहते हैं बादशाह के साथ बैठ के, तुम्हारी ताकत क्या है? उन्हें कहा मंदों को ठीक कर देते हैं। मैंने कहा इतने आबिद हो? हाँ, इबादत का कोई ना कोई नतीजा दुनिया में ही नजर आ जाता है। मैं शाजी बात करके आए तक बात पहुंच गई, अब इनका मुकद्दर और इनका नसीब है, इबादत का नतीजा दुनिया में ही नजर आ जाता है। जर्रा बराबर भी नेकी करो, सिला जरूर मिलता है। ये और बात है, हम इन चीजों को सिर्फ सुनने की हद तक रखते हैं, समझना हमारे से बहुत दूर है। का इबादत का ये नतीजा है, दुनिया में नजर आता है। हम अंधे को भी आंखें दे सकते हैं, अल्लाह से दुआ करके अपने नबी का सदका, माजूरों को भी ठीक कर सकते हैं। कहा बादशाह सलामत, हमारा दीन भी बड़ा मजबूत है। उन्होंने कहा वो कैसे? हम भी तो अंधों को आंखें दे सकते हैं। कहा बादशाह बुलाइए अंधा। अंधा बुलाया गया। कहा जी अगर तुम्हारे पास ताकत है इबादत की तो करके दिखाओ। उसने आंखों पे हाथ मेरा अंधा ठीक। बादशाह एक अंधा और बुलाइए, और अंधा बुलाया गया। सलूम ने हाथ फेरा, अंधा ठीक। कहा बादशाह अगर इनमें ताकत है तो हमारे मजहब में भी ताकत है। अभी बंदे घबराए बैठे हैं। ये अंदाज देखिए, हम तो आपस में लड़ते हैं ना, एक दूसरे को बर्दाश्त ही नहीं करते ना। हम तो थोड़ा सा पता चल जाए दूसरे को तो इस काबिल ही नहीं समझते कि वो भी कुछ है ना। कहा ये भी ताकत है तो हम भी ताकत रखते हैं। और क्या ताकत रखते हो? कम माजूरों को ठीक कर सकते हैं। मैंने कहा अच्छा बुलाओ माजूर।
کوئی پرانا معذور ملک کا اٹھا کے لائے، انہوں نے دعا کی، ہاتھ پھیرا، معذور ٹھیک۔ بادشاہ سلامت یہ کہتے ہیں ہم بڑے طاقتور، ایک معذور اور بلائیے۔ سلوم نے بھی معذور پہ ہاتھ پھیرا، معذور ٹھیک۔ یہ عیسیٰ کے حواریوں کی طاقت ہے۔ ہائے ہائے، اللہ کرے ہمارے دل کی آنکھیں کھل جائیں، اللہ کرے ہم حقیقت کو جان لیں، پھر یہ نہ ہو کہ مرنے کے بعد کہیں کاش میں یہ کر لیتا، کاش میں یہ کر لیتا، کاش میں یہ کر لیتا۔ خدا کی قسم شیعہ قوم کو جتنے مواقع عطا ہوتے شاید کسی کو ہوتے ہوں، یہ جشن پہ چل کے آنا معمولی نہیں، پر عہد یہ کرو جو قدم جشن پہ چل کے جائیں وہ حرام پہ نہ جائیں۔ شاید کچھ ہمارے پاس آ جائے۔ لو جی انہوں نے کہا تیسرا کام کیا کر لیتے ہو؟ اندور تم بھی ٹھیک کر سکتے ہو، ہم بھی ٹھیک کر سکتے ہیں، اپاہج تم بھی ٹھیک کر سکتے ہو، ہم بھی ٹھیک کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا مردے کو بھی زندہ کر لیتے ہیں۔ سیلوم ایستا سے بادشاہ کو کہنے لگا بادشاہ یہ کام ہم نہیں کر سکتے، حالانکہ کر سکتا تھا، دین کی سچائی کو ثابت جو کر رہا تھا۔ ہائے ہائے، یہ کام ہم نہیں کر سکتے۔ کہا اچھا، اب پہلے ایستا سے بادشاہ کو کہتے ہیں، ان کو کہتے ہیں اچھا تم کر سکتے ہو، کہیں تمہیں فلاں قبر میں مردہ سو رہے تم اٹھا لو گے؟ انہوں نے کہا مسئلہ ہی نہیں، ہم دعا کریں گے، خدا بند عالم ہمارے نبی کا صدقہ، ہمیں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ مرضی ہے راجن پور کی، پتہ نہیں کیا سننے آئے ہو، کس مزاج کو لے کے یہاں آئے ہو۔ آپ کا تشریف لانا ہی آپ کی جولیاں بھر جائے گی، آپ کا مسکرانا ہی آپ کی جولیاں بھر جائے گی، کرم کی خیرات لے کے جاؤ گے، گھبراؤ نہیں، پر کچھ لے کے جاؤ۔ طبیعتیں گھبرا گئی ہیں تو میں رخ بدل لیتا ہوں، شکر گزار ہوں۔ بادشاہ اگر اتنا بڑا دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ مردے اٹھا سکتے، ہم تو یہ کر ہی نہیں سکتے، اگر یہ اٹھا لیتے ہیں کیوں نہ ہم ان کا دین نہ مان لیں؟ شاباش، مہربانی آپ، ہم ان کا دین نہ مان لیں۔ انہوں نے کہا یہ کر لیتے تو بڑی بات ہے۔ بادشاہ کس کو اٹھوائے؟ کہا اتنے سال ہو گئے میرا بیٹا مر چکا ہے۔ بادشاہ کہتے ہیں میرے بیٹے کو اٹھا لے، ہم ان کا دین مان لیں گے۔ یہ کام بڑا مشکل ہے۔ کس انداز سے اس نے بادشاہ کو پھنسایا۔ لو جی انہوں نے بیٹھے بیٹھے ہاتھ اٹھایا، ہاتھ اٹھانے کے بعد صادق اور صدیق کہتے بادشاہ سلامت، بندہ دیکھ بیٹے کی قبر پہ، دیکھے تو قبر پھٹی ہے، کفن جھاڑتا ہوا باہر نکل آیا، کفن جھاڑتا ہوا باہر نکل آیا۔ نور چشم آپ آ گئے؟ میں نے کہا جی بابا ہم آ گئے۔ اتنا عرصہ بابا میں تو بڑا پریشان تھا، میرا بیٹا دنیا سے چلا گیا، شکر ہے تم آ گئے۔ سینے سے لگایا، کہا بیٹا ہوا کیا تھا؟ جملہ قیمتی ہے ضائع نہ کرنا، بے شک نعرہ نہ مارنا، پر دل کا تھوڑا سا دروازہ کھول دینا، شاید بات بیٹھ جائے، شاید بیٹھ جائے۔ کہا نور چشم ہوا کیا تھا؟ کہا ہوا یہ تھا میں قبر میں تھا، میں نے دیکھا کوئی آیا جس نے میرے اندر روح ڈالی، میں نے دیکھا آنے والے کو کوئی بھیجنے والا تھا، پھر کوئی دو ریکویسٹ کر رہے تھے، ان کی دعا مضبوط ہوئی، وہ قبول ہوئی، میں اٹھ گیا۔ اتنی ہم تو دنیا کو کہتے ہیں نا تو دعا کا ہے، کہ میں اٹھ کے تیرے پاس آ گیا۔ بادشاہ کہتے ہیں، سلوم کہتے ہیں مان نہ لیں ان کو حق، اے مان لیں، یوں پوری کی پوری سلطنت بما رعایا اللہ کے دین کو، اللہ کے نبی کو مان گئی۔ میرا اس پورے واقعہ سنانے کا مقصد صرف اتنا تھا، میں بھی یہ واقعہ اس لیے سنایا، میں امیر المومنین کی بات کر کے جاؤں گا تاکہ آپ کے دلوں میں نقش ہو جائے، اس لیے سنایا۔ اور محمد کے پسینے سے بننے والا عیسیٰ جس کے چاہنے والے اتنے طاقتور ہو سکتے ہیں، محمد کا خون ہے علی، علی کے چاہنے والے اتنے کمزور ہیں۔ سچ میں امیر المومنین کی بات کرتا جاؤں، تیرے رسول کا دور
किसी बात से जुड़ी बात है। तेरे रसूल किताब अभी भी मेरी गाड़ी में पड़ी है। तेरे रसूल का दौर, तेरे रसूल ने एक लश्कर रवाना किया। रवाना करते हुए फरमाते हैं फला मकाम पे जाओगे, आगे तुम्हें रास्ता नहीं मिलेगा, दाईं तरफ हो जाना। आगे जाओगे तो तुम्हें एक शख्स मिलेगा। फरमाते हैं जब तुम्हारा उसको पता चलेगा तुम्हें ऐसे वापस नहीं जाने देगा, पहले कुछ ज़िबा करके तुम्हारे पूरे लश्कर को खिलाएगा। हमारा पैगाम देना, हमें मान लेगा, इसलिए कि वो हमारा मुंतज़िर है। तवील वाक़या है, मैंने एक लम्हे में आधा मुकम्मल कर लिया। ऐसा ही हुआ, ये गए, वही मिला, उसने पहले मेंढा ज़िबा किया, सबको खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद कहते हैं पूरी कौम को मैं एक नायब मुकर्रर करके जा रहा हूँ, मैं मोहम्मद के पास जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे इंतज़ार था कोई अल्लाह का नबी मबूस होगा। मैं जा रहा हूँ, मैं अपना नायब मुकर्रर करके जा रहा हूँ। चला गया सरकार के पास, बड़ा अरसा रहा। काफी अरसे बाद सरकार एक दिन फरमाने लगे जा अब तेरी ड्यूटी है, अमराओ बिन अमद तेरी ड्यूटी है, तू जा, मेरे अली ने आना है। बंदे के असद बुखारी लाहौर से आके नबियों के किस्से सुना के चला गया। नहीं, जिसका जश्न मना रहा सुन, अमीरुल मोमिनीन का दौर आया। शाजी मैंने बहुत तवील वाक़े को मुख्तसर वक्त के हिसाब से मुख्तसर तरीन कर दिया। तेरे अली का दौर आया, अमीरुल मोमिनीन से मुलाकात हुई, करीब करीब अली के रहा। एक दिन अली फरमाने लगे तू एक मकाम पे जाएगा, एक तुझे अपाहज मिलेगा, तू उसको बताना मैं अली का मानने वाला हूँ, मेरा कहने के बाद उसके जिस्म पे हाथ फेरना, वो ठीक हो जाएगा। घबरा तो नहीं गए? आगे तेरे मौला अली फरमाने लगे थोड़ा सफर करेगा, एक और तुझे मिलेगा जो अंधा होगा, तू उसे पानी तलब करेगा। बंदे कहते हैं ये कैसे हो सकता है? एक बंदा मुझे कहने लगा शादी ये कैसे हो सकता है, इतनी बड़ी बड़ी खबरें दे, ऐसा होगा ऐसा होगा। मैंने कहा तू और मैं अली को क्या जाने, अली के बाप की बड़ी मंजिल है। कहने लगे शादी वो कैसे? मैंने कहा मैं तुझे अहले सुन्नत की किताब में दिखाऊं। जब तेरे रसूल दुनिया में तशरीफ लाए, अली की माँ ने जाके जनाब अबू तालिब से अर्ज किया, अबू तालिब, तालिब के बाबा जरूर हैं मगर औरफा फरमाते हैं बात थोड़ी सी आगे है, रूए जमीन पर जो भी हक का तालिब है उसका बाप अबू तालिब है। मेहरबानी, शुक्रिया। शहजादी कौनैन ने आके बताया इस तरह रसूल अकरम दुनिया में तशरीफ लाए, इस तरह तशरीफ आवरे, बड़े खूबसूरत शहजादे, बड़े बाकमाल हैं। सरकार अबू तालिब फरमाने लगे नोट कर लो, ठीक 30 साल बाद अल्लाह तुम्हें भी एक मोहम्मद जैसा देगा पर नाम अली होगा। लो जी, बस मैं जल्दी कोशिश करने लगा हूँ, 2-4 मिनट ही मैंने और आपकी खिदमत में चंद गुजारिशात पेश करनी है, बस इजाजत मांगता हूँ, बात रह न जाए। ये अली फरमाते हैं थोड़ा आगे जाओगे एक अंधा मिलेगा, अपाहज मिलेगा, पानी मांगेगा, पानी पिलाना, पानी पिलाएगा, पानी पीना, फिर तुम हमारा नाम लेके अल्लाह से दुआ करना, आंखें मिल जाएंगी। शजीद दाढ़ियाँ हमारी सफेद हो गई, हम दुआ मांग रहे हैं, हमारी कबूल नहीं होती। बाद में हम कहते हैं मसले आते हैं, जब चाहे थोड़ी ताकत तो दिखाओ। पैसे बैंक में रखते हो कहते हो मुनाफा चाहिए, शादी करते हो कहते हो नस्ल। हाय हाय, मेहरबानी हजूर, शुक्रगुजार हूँ। हर चीज में रिजल्ट चाहते हो, हर चीज में रिजल्ट चाहते हो। आले मोहम्मद के मामले के तो मसले होते हैं अल्लाह की। नहीं, कमजोरी है कहीं ना कहीं, एक कमजोरी की निशानदेही करने लगा हूँ। मुझ समय भी हम सब के लिए पैगाम है, अल्लाह करे हम समझ जाएं। बहुत बड़ी कमजोरी है वो यही है जिसका इजहार में हल्का सा उनशजी कर गया। सबसे बड़ी माएँ बहनें बेटियां आप समझाया करो, अपने मर्दों को रोजाना समझाया करो, नौकरी करें, इनका काम है तनख्वाह ले, ये मेहनत रिज़्क़ हलाल है, जरूर तनख्वाह ले, कारोबार करें, मुनाफा कमाए, ये इनका हक है, रिज़्क़ हलाल इकट्ठा करें। मगर जहां मामला मोहम्मद और उसकी आल का हो, यहाँ नतीजा ना चाहे शुक्र किया करें।
नाराज तो नहीं हो गए? हैरानी वाली बात है, आज भी मैं देखता हूँ बुजुर्ग बैठे दुआ दे रहे, अल्लाह तुझे जन्नत दे, जाने वालों को अल्लाह जन्नत दे। जन्नत मंजिल है? अगर जन्नत मंजिल होती तो करबला वाले ले जाते। अख्तर चिजोटी इस सदी में ये ना कहता, अख्तर करे बतूल से अदना से शहनवा। अगर जन्नत की मंजिल होती तो तेरे अल्लाह का रसूल मखलूक को ये ना कह जाता जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। वही की वही सोच खड़ी है जो बचपन में थी, सोच ही नहीं पड़ी, कोई फुर्सत नहीं मिल रही, या लड़ रहे हैं या गिले कर रहे हैं या गीबत कर रहे हैं, इसी में वक्त गुजार रहे हैं। दाढ़ियां सफेद है, उम्रें खत्म होने वाली है, समझ ही नहीं आई हम मानने वाले किन के हैं। जागो, थोड़ा सा जागो, आओ, बस यही मैंने अर्जी करनी थी। जो अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया था वैसे का वैसा हुआ। वाक़या बड़ा तवील है, छोड़ दिया। लो जी, ये इलाके का रिवाज है, माएँ बहनें बेटियाँ गवाही देंगी, मेरी बीवियाँ, मेरे बच्चे, मेरी माएँ, कोशिश करो खुद भी ये सबक याद किया करो, इन मर्दों को भी याद कराया करो। आपको जो मैं पिछले जुम्मे भी कह गया, आपको जो बात ज़हन नशीन हो जाए वो नहीं भूलती, हम मर्द भूल जाते हैं, याद दिलाया करो मेरी बच्चियाँ। लो जी, दुआ का टाइम है, रिवाज है हर इलाके का। पाकिस्तान में तकरीबन मैंने देखा है, मेरे अल्लाह के वली ने मुझे फिराया है, मेरे इमाम ने, मैंने मखलूक का मिजाज देखा है, दरवाजे पे किसी के घर बच्चा पैदा हो भिखारी आ जाते हैं। समझाने के अंदाज के लिए एक छोटी सी पस्त मिसाल के जरिए पैगाम देके इजाजत चाहूंगा। दुआएं तो सारे पढ़ते हो ना? पढ़ते हो? पिछली दफा दे गए थे, नहीं पढ़ते तो अब फिर देखे जाएंगे। बड़ी अहम दुआ है, सारी दुआएं खूबसूरत है, मगर सारी खूबसूरत दुआओं में खूबसूरत तरीन दुआ है दुआए अहद, क्योंकि फरमाया गया जो नमाज सुबह के बाद पढ़ेगा या पढ़ेगी, हम वादा करते हैं उसकी कब्र पे हमारा बेटा आएगा। देखें, मैं शायद दुआ से पहले एक छोटा सा जुमला और मेहरबानी, मैं छोटा सा एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ। मैं पिछली बार भी अर्ज कर गया, अभी हम माजी में खोए हैं, क्या हुआ था पिछली तो भी अर्ज कर गया, मैं फिर दोहराने लगा हूँ। बंदे है ना, कल का खाना याद नहीं आता, कल शाम को क्या खाया था भूल गए, इसे याद दहानी जरूरी है। हम माजी में खोए हैं, क्या हुआ था ये जरूर पता करो क्या हुआ था, लेकिन इससे ज्यादा जरूरी है इसका पता करो अब क्या होगा। शाह जी से मैंने पूछा, मिसाल दे देखो शाह जी, मैंने शाह जी से पूछा, मैंने कहा शाह जी ये क्या कर रहे हो? कह रहे घर बना रहे हो। मैंने कहा जी क्यों बना रहे हो? काबा ने बनाया था। नहीं, ये नहीं कहा, मैंने लगे घर बना रहा हूं, मैं रहूंगा, असल ये मैं अपना घर नहीं बना रहा, ये मैं इमाम के नौकरों को बुलाने की जगह बना रहा हूं। बात में पैगाम है, अगर वसूल और कबूल कर सको तो मेरी कोशिश है, मैं घर का मकीन नहीं और मैं कभी गलती नहीं करूंगा। 2 मरले 10 मरले कनाल का घर बना के लिखूं हाज़ा मिन फज़ल रब्बी, ये कोई अल्लाह का फजल नहीं। जनाब सलमान मोहम्मदी से पूछा गया हाज़ा मिन फज़ल रब्बी का मतलब क्या है? अली की तरफ इशारा करके कहते हैं हाज़ा मिन फज़ल रब्बी। ये फजल नहीं है, कोठी बना ली, चंद दिन रहे, फिर चले गए, कोई और आ गया। अल्लाह का फजल वो नहीं होता जो कब्र के बाहर तक रहे। कब्र आ गए मेरे ख्याल रात, जरूरी है, इंतहाई जरूरी है। यह मदरसा भी है, मुझे पता है राजनपुर में, मैं उलमा की खिदमत में गुजारिश करूंगा, यकीनन दर्श देते होंगे, हो ही नहीं सकता दर्श न देते होंगे। मुस्तकबिल पे तालिब इल्मों को जरूर फोकस ज्यादा कराए, रजत पे जरूर कराए, क्योंकि जो गुजर चुका है वो तो नॉलेज है, क्या हुआ था, जरूरी ये है अब क्या होगा। देखो क्यों बैठे हो, जश्न में बैठे हो, क्यों बैठे हो? लंगर करके जाके बिस्तरों पे सोएंगे, ये मुस्तकबिल है। सुबह उठेंगे, ये मुस्तकबिल है। ये रात को सोते हो ना, यकीन है सुबह उठेंगे, ये यकीन उठा देता है। यकीन ही ना हो कि सुबह बदली उठते हैं नहीं उठते, बंदे को नींद ही ना आए। मुस्तकबिल पे यकीन तो कर लो, इंशाअल्लाह मेरे होते हुए महदी आएगा। शाबाश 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 शाबाश। घबरा तो नहीं गए, तबीयतें परेशान तो नहीं हो गई? भाई सरकार आएगा,
مولا حاضر بسم اللہ فرما رہے ضرور آئے گا انشاءاللہ. اگر آئے گا تو ہم بھی ساتھ ہوں گے. ساتھ ہوں گے. ساتھ ہونے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ مومنوں کو معاف کرنا پڑے گا. مومنوں کو دھوکہ نہیں دینا پڑے گا. گھروں میں سکون برپا کرنا پڑے گا. مجھے ذمہ لگایا گیا برا دل ہے میں ایک جملہ ضرور عرض کرتا جاؤں. شوہر کو بیوی کنیزہ امام سمجھ کے برداشت کرنی پڑے گی. عورت کو مرد نوکر امام سمجھ کے برداشت کرنا پڑے گا. نہ بولو راجن پور مجھے گھبراہٹ ہی نہیں ہے. میرے پاس تو یہی ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. صبر کرنا پڑے گا. کوئی گالی دے زبان گندی ہونے سے بچانا پڑے گا. کیوں؟ جو زبان اس کریم گھرانے پہ درود پڑے وہ گالیوں کے لیے نہیں ہوتی، نہ گلوں کے لیے ہوتی ہے، نہ غیبتوں کے لیے ہوتی ہے. اس کو بچانا پڑے گا. مستقبل کی تیاری ضرور کرو. جب میرے مولا کی ریت کو پتہ چلے گا کہ کوئی آئے گا، خدا کی قسم میں نے لندن ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا، میں نے کہا جب ریت کو پتہ چلے گا، جوانوں کو خصوصاً پتہ چلے گا کہ امام میرے ساتھ ساتھ ہے، گناہ نہیں کریں گے، ڈر لگے گا. کیمرہ کیچ کرتا ہے، یہ بندوں کا بنایا ہے. ایک اللہ نے بھی بنا ہے جسے عین اللہ فی العالمین کہتے ہیں، جو کیچ کر ہمیشہ ہر لمحہ بیٹھے دیکھتے. اب وقت نہیں میں اس پہ تفصیلی گفتگو کروں. رجب پہ زیادہ سے زیادہ توجہ کے ساتھ سنا بھی کرو. ٹائم ہو تو علماء کے پاس جایا کرو، ان کی خدمت میں گزارش کیا کرو، گھروں میں بلایا کرو. صرف ٹاپک رجت رکھو، پھر دیکھنا تبدیل راجن پور میں کیا آتی ہے. رجت رکھو، ہوگا کیا. بہت وسیع ٹاپک ہے، بہت کچھ علماء نے لکھا ہے. اتنا لکھا ہے میں کہتا ہوں بڑا عرصہ لگے گا. ابھی رجت شروع کرتے ہوئے رجعہ، پلٹنا اٹھنا پھر واپس آنا، کیا ہوگا. بات رہ نہ جائے، بس ایک سوچ دینی تھی، میں دے گیا. بات جو عرض کرنا چاہتا تھا وہ یہ تھی، خوشی کا موقع ہے. کسی کے گھر بچہ پیدا ہو، بھکاری دروازے پہ پہنچ جاتے ہیں. اگر عرصہ دراز بعد ہو، 10 سال بعد، 5 سال بعد، 7 سال بعد، 12 سال بعد، 14 سال بعد، بھکاریوں کو پتہ چل جائے دروازے پہ پہنچ جاتے. فقیر نہیں. کل میں نے رحیم کا خطاب کیا، ایک صاحب کہنے لگے شاہ جی فقیر بھی پہنچ جاتے ہیں. میں نے کہا حضور جن کو آپ فقیر سمجھتے فقیر نہیں. کہنے لگے شاہ جی فقیر اور بھکاری اور ہے. میں نے کہا ہاں، بھکاری وہ ہوتا ہے جو در در پہ پھرے، فقیر وہ ہوتا ہے جو ایک در پہ کھڑا رہتا ہے. مہربانی، شکریہ. آ جاتے بھکاری، جناب بچے کا صدقہ چاہیے، مولود ہے آپ کے گھر صدقہ چاہیے. یہ بس سی مثال تھی جو آپ کی خدمت میں عرض کرنی تھی. سب نے گواہی دی جی بالکل ایسا ہوتا ہے راجن پور کے علاقوں میں. یہ نہیں بچہ پیدا ہو دروازے پہ آ جاتے ہیں نا، ان کو پتہ چل جائے یہاں بچہ پیدا ہوا ہے، کھٹکھٹاتے ہیں. تو پوچھتے کون ہو جی؟ اللہ نے پتر دیتا ہے، اننے عرصے بات دیو نا کچھ. وہ بندہ صاحب استطاعت جتنی استطاعت رکھتا ہو دیتا ہے. یہ امیری اور غریبی کا لفظ ہمارے معاشرے میں غلط استعمال ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں جس کے پاس پیسہ ہے وہ امیر ہے، جس کے پاس پیسہ نہیں وہ غریب ہے. راجن پور کی دستی میں اعلان کر کے سید جا رہے ہیں، قسم اس مقدس منبر کی ہمارے ذہنوں کی چھوٹی سوچ ہے جس کے پاس پیسہ ہے وہ امیر ہے. نہیں، جس کے پاس علی ہے وہ امیر ہے. مہربانی راجن پور، مہربانی راجن پور. میں ایک جگہ شکیل مہربانی بھائی شکر گزار ہوں. ایک جگہ میں گیا کہیں کسی ختم پڑھنے کے لیے، انہوں نے ختم کے بعد ذکر رکھا ہوا تھا. کہنے لگے سید دعا بھی کر دوں، دعا کے بہانے لوگوں کو پیغام بھی دے جائیں. تو میں اسی جگہ پہ کوئی تقریباً 1.5 سال بعد پھر گیا کسی اور کے حوالے سے. میں نے اس بچے سے پوچھا سناؤ کیسا وقت گزر رہا ہے؟ کہنے لگے کوئی حال نہیں ہے، جو اب گیا نا بندہ، اس کا بیٹا بڑا خوش ہے، بڑی جائیداد چھوڑ گیا، بڑا مال چھوڑ گیا. میرا باپ تو کچھ بھی نہیں چھوڑ کے گیا، محنت کر کر کے حالت یہ ہے کہ ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے. میں نے کہا جانے والے کا آج گیلا کیا ہے، نہ کرنا کچھ نہ دیتا، علی تو دے گیا ہے نا. مہربانی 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 مہربانی.
غریب ہے وہ بندہ جس کے پاس علی نہیں. شاہ جی میں چھوڑ دیا اور شاہ جی توجہ میں تو رکھنا، مجھے ہے اندازہ پہنچنا ہے، بس یہ پیغام مکمل کرنے لگا. لو جی میں نے بس دنیا کی مثال دی. بھکاری دروازے پہ آ کے کہتے ہیں بچے کا صدقہ، نومولود کا صدقہ چاہیے. آؤ اللہ کے گھر علی تشریف لائے، اللہ سے صدقہ مانگے، ابو طالب سے صدقہ مانگے یا محمد سے مانگے علی کا صدقہ. دل ہے تو مانگ لیتے ہیں، نہیں تو پھر اجازت چاہتے ہیں. مانگے صدقہ. خداوند عالم گھر تیرا، آنے والا شہزادہ بھی تیرا. ازل کے بھکاری ہم بھی مانگتے ہیں، پلے کچھ بھی نہیں. جن کے سہارے زندہ ہے نا، یہ سانسوں کی ڈوری تک کے تعلق ہے. سانس ختم، سب نے تعلق توڑ دینا ہے. سب نے کہنا اٹھاؤ میت، نہلاؤ میت، دفناؤ میت. جملہ یاد ہے نا بھائی؟ سب نے یہ رشتہ توڑ دینا ہے. اے میرا باپ، میرا بھائی، میرے چاچے، میرا یہ، میرا وہ، یہ سب عارضی ہیں. رشتہ ختم، تعلق ختم. سب نے کہنا اٹھاؤ میت، نہلاؤ میت، دفناؤ میت. رشتہ ایک ہی ہے. لو جی خداوند عالم، بات دور نہ چلی جائے. پروردگار عالم ازل کا بھکاری تیری بارگاہ میں علی کا صدقہ مانگتا ہے، سارے مومنین کو ساتھ لے کر. وہ ساتھ اچھا ماشاءاللہ. خداوند عالم علی کا صدقہ چاہیے. آواز آئے گی کیا چاہیے؟ خداوند عالم میری مرضی ہے. آواز آئے گی ہاں آنے والا بھی تو علی ہے نا. جشن پڑ گیا یار. میں مہربانی، آپ کی کیا بات ہے، کیا مزاج، کیا سماعت، کمال. آنے والا بھی تو علی ہے. خداوند عالم میرے پاس 2 لاکھ ہیں، 10 لاکھ چاہیے. آواز آئے گی آنے والا میرا علی بھی دیکھ، مانگی جانے والی خیرات بھی دیکھ. علی کے آنے کی خوشی میں صرف لاکھ مانگ لی. اچھا اگر میں دے بھی دوں کیا ہمیشہ تیرے پاس رہیں گے؟ علی ہمیشہ رہے گا. مہربانی راجن پر اشاروں میں پیغام دے کے جا رہا ہوں یار، سنبھالنے کی کوشش کرنا. خداوند عالم احسان فرما، میں پیسے نہیں مانگتا. علی کا صدقہ 2 کلے 10 کلے زمین ہے، مجھے 100 کلہ چاہیے. دے دوں گا پر کہاں تک رکھے گا؟ خداوند جب تک زندہ رہا تو دنیا سے چلا گیا تو بچے ہیں نا، بچوں کے لیے مانگتا ہے. بچے اپنے وقت پہ خود مانگ لیں گے. خداوند عالم چھوٹی عقل ہے، چھوٹی سوچ ہے. چاہتا ہوں پوری دنیا میں امیر نظر آؤں، پیسوں والا نظر آؤں، بڑا ہو، بڑا نام بڑا ہو، بڑا. عقل چھوٹا ہے نا، شعور نہیں نا، دل کی آنکھیں بند ہے نا. خداوند عالم میرے ہاتھ کھڑے ہیں، جنت دے دے. وہ تو ماں کے قدموں کے نیچے ملتی ہے. خداوند عالم میں علی کا صدقہ جنت، آپ کہہ رہے ہو ماں کے قدموں کے نیچے. کہا ماں کے قدموں کے نیچے ملتی ہے، نہیں تو پھر علی کے نوکر بہلول بانٹتے نہیں رہے. خداوند عالم میری معافی، میری توبہ مجھے سمجھ نہیں آئی، میں فنا مانگتا رہا. اب میں کہنے لگا جو میں مانگتا ہوں وہ نہ دے، جو تو دینا چاہتا ہے وہ عطا کر. علی کا صدقہ اتنے سارا مجمع، اتنا سارا پنڈال، ماؤں بہنوں بیٹیوں بھائیوں کی بزرگوں کی موجودگی میں انشاءاللہ جو دعا ہے وہ بہت بڑی دعا ہے. آواز ہے کہ تم تک ایک دعا پہنچی. فاسم اللہ الذی اکرم مقامک واکرمنی بکائن جرزقنی طالب سارے کا مائن